अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, दिस इज़ अमीर शौकत अली एंड आई एम अ सन ऑफ लेजेंडरी सिंगर शौकत अली खान साहब। आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात करनी है आप लोगों से, बट उससे पहले आई रियली वुड वांट कि आप ये वीडियो देखिए और फिर उसके बाद बात करते हैं। थैंक यू। सिंगर अकरम राही के खिलाफ मूवी बॉक्स एंड ओरिएंटल स्टार एजेंसीज ने झूठ और फ्रॉड और नुकसान करने पर मुकदमा दायर किया, जिसका फैसला यूके हाई कोर्ट की अदालत ने मुकम्मल सबूत देखने के बाद 9 दिन की कोर्ट की कार्रवाई में सिंगर अकरम राही को 3 दिन कचहरी में खड़ा रखा। उसके बाद फैसला सुनाया। सिंगर अकरम राही को झूठा और धोखेबाज करार देकर दोनों कंपनियों के नुकसान करने पर 5 करोड़ रुपए अखराजात अदा करने का हुक्म सुना दिया है। वाज़ेह रहे कि सिंगर अकरम राही ने इससे पहले इन कंपनियों के बारे में झूठी वीडियो लगाकर खुद को सादिक अमीन जाहिर करने की कोशिश की, जो झूठ पर मबनी थी। याद रहे कि अकरम राही पाकिस्तान समेत काफी ममालिक के लोगों को झूठी कंपोजिशन और शायरी के नाम पर ब्लैकमेल करता रहा है और लाखों रुपए बटोरता रहा है। कंपनियों से फ्रॉड करने पर सिंगर अकरम राही को सबक मिल गया। सिंगर अकरम राही के खिलाफ एसएम सादिक की गवाही सच साबित हो गई। सिंगर अकरम राही झूठा है और एसएम सादिक की शायरी पर यकीन कर सकता हूँ। जज का फैसला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं एसएम सादक उम्मीद है कि सारे तुसी खुशबाश होवोगे। इस तो बाद इन्हें की कीता जी, इन्हें शौकत अली, अनायत अली और अख्तर हुसैन अख्तर होर भी बहुत सारे शायर ने जिन्हों के बच्चों का इन्हें हक खान की कोशिश की और मेरे बच्चों का हक खान की कोशिश की। जी दोस्तों, तो वीडियो यकीनन आप सब लोगों ने देख लिया है। एक नाम है अकरम राही। मैं उनकी बड़ी इज़्ज़त करता हूँ और अ, एक टाइम दिया है उन्होंने इस इंडस्ट्री को, जो बहुत ही अ, माने हुए लोगों की इंडस्ट्री हुई है, म्यूज़िक इंडस्ट्री पाकिस्तान की। माई आई मेक इट वेरी शॉर्ट कि मेरी तकरीबन 6 महीना पहले बात हुई। मुझे पता चला कि छोटी उम्र प्यार करीना जग्गा और बाबुल मेरियाँ गुड्डियाँ और बहुत से गीत शौकत अली साहब के और राही साहब गा रहे हैं और गा रहे हैं, इट्स फाइन, लेकिन वो क्लेम कर रहे हैं कि ये उनके लिखे हुए गीत हैं और उनकी कॉम्पोजिशंस है। यहाँ पे मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कामरान अहमद साहब का, मूवी बॉक्स लंदन से, और डीजे चीनो जो हैं इस टाइम हाई टेक, और ओएसए ओरिएंटल स्टार एजेंसी भी वही हैंडल कर रहे हैं। उनकी बहुत ज़्यादा सपोर्ट रही, उनकी बहुत मोहब्बत रही। दे डिड टुक अ स्टैंड विद मी। तो मैंने कॉल की अकरम राही साहब को और मैंने उन्हें दरख्वास्त की बहुत ही अदब के साथ। आई हैव दैट रिकॉर्डिंग विद मी। मैंने कहा अकरम राही साहब, आप बहुत काबिल एहतराम हैं, और क्योंकि मैं शौकत अली साहब का बेटा हूँ, तो मैं एक ऐसे शख्स का बेटा हूँ जिसने सारी ज़िंदगी कभी किसी को मना नहीं किया अपनी चीज़ गाने के लिए। और वो एक दरवेश सिर्फ इंसान थे, सारी दुनिया जानती है। कभी उन्होंने नहीं कहा ये मेरी है, ये मेरी चीज़ है। पूरी दुनिया ने गाया, रफ़ी साहब से लेके इब्रार तक, इब्रार उल हक तक, फिर आतिफ भाई तक, सब लोगों ने उनकी कॉम्पोजिशन गाई, उनके गाए हुए गीत गाए, लेकिन ही नेवर क्लेम्ड। बट जब आप किसी का गाना गा कर और फिर अपने नाम लगवाने की कोशिश करते हैं, तो अल्लाह तो देख रहा है, और अल्लाह बड़ा जाबर है, वो रहीम व करीम भी है, और वो उल्टा भी लटका देता है। तो मैंने राही साहब को फ़ोन किया और मैंने अकरम राही से कहा कि आप मेहरबानी फरमाएं कि मेरे वालिद शौकत अली साहब के जो गीत आप क्लेम कर रहे हैं उनके लिखे हुए हैं, आपके लिखे हुए हैं, तो आप काइंडली वो आ, इस तरह नहीं करें। तो उन्होंने मुझे फरमाया केड़ा गीत, तो मैंने उन्हें बताया है, कुछ गीत बताया, तो वो मुझे फरमाने लगे कि आ, तू जम्मिया सी उदों ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੀਤ ਸ਼ੌਕਤ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਲਿਖੇ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿ ਸ਼ੌਕਤ ਅਲੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਹਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜਾਣਦਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਚੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਲਮ ਤੋਂ ਲੰਘੀ ਹੈ। ਸੋ ਡੋਂਟ ਆਸਕ ਮੀ that what ਸ਼ੌਕਤ ਅਲੀ has sung or what शौकत अली has written, so I know better than everybody। मैंने बड़ी मोहब्बत से उन्हें खैर बताया। मैंने कहा जी मैं बिल्कुल, मेरी सेंसेस की बातें हैं, ये मेरी होश की बातें हैं, और क्योंकि वी लव्ड अवर फादर, तो उनका हर रिकॉर्ड हमारे पास है। ही सेड कट इट शॉर्ट, ही सेड कि तुसी इस तरह करो, तुसी कोर्ट च जाओ बच्चे, और उत्थे जाके तुसी केस करो। और कोर्ट का फैसला आज पूरी दुनिया के सामने है।
نہ کہ صرف شوکت علی صاحب بلکہ عنایت علی صاحب جو میرے تایا ہیں، جن کا پوری دنیا میں چھلا سنا گیا، اور پھر میرے والد شوکت علی کا سنا گیا، ان کا گیت لکھا ہوا، گایا ہوا، کمپوزڈ بابل میریاں گڈیاں تیرے وال رہ گئیاں، وہ اکرم راہی نے کہا، اکرم راہی صاحب نے تو کہا کہ سیف الملوک جو میاں محمد بخش صاحب کا کلام ہے وہ بھی ان کا لکھا ہوا ہے، جگہ ان کا لکھا ہوا ہے۔ تو مطلب میں ان کے بارے میں اب کیا بات کروں، مجھے تو بار بار نام لینا بھی عجیب سا لگ رہا ہے، کیونکہ میں نے کبھی زندگی میں ان کا اتنا ذکر نہیں کیا جتنا آج کر رہا ہوں۔ لیکن اٹس آئی وڈ سے کہ شوکت علی صاحب اور عنایت علی صاحب اور نصرت فتح علی خان صاحب کے جتنے چاہنے والے ہیں ان کے لیے، ایس ایم صادق صاحب کے جتنے چاہنے والے ہیں ان کے لیے اٹس اے بگ نیوز کہ جو ہے وہ ظالم اپنے اختتام کو پہنچا۔ ان کے کلیم سارے غلط ہوئے اور عدالت نے کروڑوں میں ان کو جرمانہ ادا کرنے کو کہا ہے، کیونکہ جب آپ کسی کی چیز کو اپنے نام لکھوائیں گے اور اس کے گانے آپ یوٹیوب پر کلیم کر کے اتروائیں گے تو پھر بھائی اللہ تو سزا دے گا۔ میں تو کچھ بھی نہیں ہوں، میں تو صرف درخواست ہی کر سکتا تھا کہ میں تھوڑا چھوٹا ویر ہاں، تھوڑے پتراں دی جگہ تے ہاں، میری گل مان لو۔ پر تسی سمجھے شاید شوکت علی صاحب چلے گئے تھے سارے ہی چلے گئے، ایسا نہیں ہے۔ شوکت علی کے وارثین، عنایت علی کے وارثین، جتنے بھی لیجنڈز ہوئے ان کے وارثین ہیں۔ امیر شوکت علی یہاں پہ ہے، محسن شوکت علی ہے، عمران شوکت علی ہے۔ کل کو کوئی بھی شوکت علی صاحب کو بات کرنے سے پہلے یہ سوچ لے کہ نعوذ باللہ ان کے بارے میں کسی نے کیا بات کرنی ہے، کیونکہ وہ خود اتنے خوبصورت انسان تھے، لیکن ان کے گانے کے بارے میں کوئی بھی ایسی غلط انفارمیشن دینے سے پہلے سوچ لے کہ ہم یہیں پہ ہیں۔ تو باقی رائی صاحب انجوائے کرو، میں تو تواڈے لیے دعا کریں گے کہ اللہ پاک تانوں تواڈی مشکل آسان کرے اگر ہو سکتی ہے تے، کیونکہ تسی جدوں کسی دا حق مارو گے تو حق مارن والے نوں اللہ پاک معاف نہیں کردا۔ تسی مینوں کہا سی کہ بیٹا کھڑکاؤ عدالت دا دروازہ، یاد ہے تھانوں؟ تو میں تھانوں کہا سی ٹھیک ہے پاجن ہوں عدالت نال ہی گل ہوئے گی۔ تے کلا میں نہیں سا، تسی کنہ کنہ لوکاں دے گانے گائے نے اور اپنے نام لکھوائے نے، اس سب دا حساب تھانوں اتنے بھی دینا پے گا تے اگے بھی۔ میں پھر بھی تواڈے لیے دعا کراں گا، مالک تواڈے لیے چنگا کرے۔ تھینک یو، آئی لو فار دوز ہو ریئلی لوز دا گڈ میوزک، خان صاحب نصرت فتح علی خان سے لے کے میرے والد شوکت علی خان صاحب تک، عنایت علی صاحب، عاشق جٹ صاحب، جنہ جنہ لوکاں دے انہوں نے گیت گائے، اکرم رائی نے، اور بالکل میرے تایا عنایت علی صاحب اور ایس ایم صادق صاحب کا جنہ لکھیا ہوا کلام وہ سارا انہیں کیا کہ سارا ہی میرا ہے۔ یار دسو گل کرنے والی گل ہے، کسے سینس والے بندے دی تے ہے کلچریاں دی کہ مندر ٹھا دے مسجد ٹھا دے، یا دشمن مرے تو خوشی نہ کریے سجنا بھی مر جانا ہے جی، اول حمد ثنا الہی۔ سیف الملوک جڑا بندہ کلیم کر رہا ہے کہ میری لکھی ہے، میاں محمد بخش سورن دی کتنے 100 سال پرانی کریٹیوٹی ہے، کریشن ہے۔ باقی رائی صاحب موج کرو، اللہ پاک تھوڑے لیے آسانی پیدا کرے۔ I love you all, thank you, keep supporting good music, thank you.